पाकिस्तान में अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट फिर एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। इससे पहले भी अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कई मरतबा पाकिस्तान में इख्तलाफात हो चुके हैं, कई मरतबा आपस में इस तरह का डिफरेंसेस क्रिएट हो चुके हैं कि जिन्होंने भरपूर क्राइसिस को जन्म दिया। लेकिन इस मरतबा जो ये प्रेजेंट क्राइसिस है अदलिया का और इस्टेब्लिशमेंट का, इसमें क्या मुख्तलिफ है जो इससे पहले अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान इख्तलाफात होते थे उसमें नहीं होता था। ऐसा अब क्या मुख्तलिफ होने जा रहा है, अब क्या चीज़ डिफ्रेंशिएट कर रही है इस करंट क्राइसिस को जो अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान आपस में ये क्लैश नज़र आ रहा है, आपस में तनाव नज़र आ रहा है। इसको आज समझने और जानने की कोशिश करते हैं रीथिंक विद उमर जावेद में। व्यूअर्स को रीथिंक विद उमर जावेद में खुशामदीद, वेलकम। पाकिस्तान में शुरू से ही अगर देखा जाए तो जुडिशरी ने, अदलिया ने, ख़ास तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट है या उसके बाद हाई कोर्ट्स का किरदार रहा है, उन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया है इस्टेब्लिशमेंट के लिए। चाहे वो ग़ुलाम मोहम्मद की तरफ से असेंबली तोड़ना हो 1954 में, असेंबली को डिसमिस करना हो, उसके बाद अयूब खान का मार्शल्ला हो, अयूब खान के मार्शल्ला के बाद हम देखें कि जनरल ज़िया का दौर हो, जनरल ज़िया के दौर में भुट्टो को सज़ाए मौत देनी हो, या जनरल ज़िया ने अपना मार्शल्ला जिस तरीके से वैलिडेट कराया। जनरल मुशर्रफ का हम दौर देख लें, ज़फ़र अली शाह केस में जिस तरह मुशर्रफ को 3 साल का टाइम दे दिया गया। उसके बाद मुशर्रफ के इरा के बाद अगर हम देखें जिस तरीके से अदलिया ने इस्टेब्लिशमेंट को मजबूत करने के लिए कभी मेमो गेट की सूरत में, कभी इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर्स को नाअहल करने की सूरत में, कभी पनामा की सूरत में, कभी तहरीक अदम एतमाद पर कुछ डिसीजंस देकर इस्टेब्लिशमेंट के किरदार को मजबूत किया। तो ये अदलिया का किरदार हमें नज़र आता है क्लब इस्टेब्लिशमेंट के साथ। अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान अगर कभी क्लैश हुआ है, डिफरेंसेस हुए हैं, तो उसमें भी अल्टीमेट तौर पर अदलिया तभी जीत पाई है कि जब उसको इस्टेब्लिशमेंट की बैकिंग हासिल थी। इस हवाले से सबसे बड़ी मिसाल हमारे सामने मार्च 2007 की आती है, जब मुशर्रफ ने मार्च 2007 में इफ्तिखार चौधरी को डिसमिस कर दिया था या सस्पेंड कर दिया था, उनके खिलाफ रेफरेंस एक दायर कर दिया गया था। और फिर इफ्तिखार चौधरी की क़यादत में पाकिस्तान के लॉयर्स ने, सिविल सोसाइटी ने, मीडिया ने, स्टूडेंट्स ने, तकरीबन उस वक्त के जो अक्सर सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी थे, उन्होंने एक लॉयर्स मूवमेंट के नाम से एक ऐसे मूवमेंट को लॉन्च किया जो असल में एंटी मुशर्रफ मूवमेंट थी। अब उस वक्त देखने में तो ये मूवमेंट बड़ी प्रो डेमोक्रेटिक, बड़ी एक एंटी जो मुशर्रफ या एंटी आर्मी रूल या एंटी डिक्टेटरशिप का इसमें एलिमेंट शामिल था। लेकिन असल में कुछ अरसे बाद पता चला, तारीख ने ये बताया कि इस मूवमेंट को भी उस वक्त की जो एक्सक्लूड मुशर्रफ माइनस मुशर्रफ इस्टेब्लिशमेंट थी उसकी हमायत मिल गई थी। और इस हवाले से सबसे बड़ा नाम जनरल अशफाक परवेज़ कियानी का लिया जाता है कि जो उस वक़्त इस मूवमेंट को बिहाइंड द कर्टन अपनी सपोर्ट फराहम कर रहे थे। और फिर हमने देखा कि इफ्तिखार चौधरी 2007 में भी बहाल होते हैं, पहले अदालती फैसले से, और फिर उनको 2009 में भी बहाल किया जाता है। उसके बाद इफ्तिखार चौधरी ने जिस तरीके से एक टूल के तौर पर अदलिया को इस्तेमाल करवाया इस्टेब्लिशमेंट के लिए, यूसुफ रज़ा गिलानी को नाअहल करवाना हो, मेमो गेट का इशू हो, बाकी उस वक्त की जो इलेक्टेड गवर्नमेंट बुरी भली जैसी भी काम करी थी पीपल्स पार्टी की, उसको टफ टाइम देना हो, तो इफ्तिखार चौधरी एक टूल के तौर पर यूज़ कर रहे थे अदलिया को इस्टेब्लिशमेंट के लिए। उसके बाद फिर थोड़ा सा आगे हम बढ़े तो नवाज शरीफ के दौर में हम देखते हैं, तीसरे दौर में नवाज शरीफ के पनामा लीक्स का जब मामला आया, तो पनामा के बाद किस तरीके से जो पाकिस्तानी जजेस थे, सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे, ख़ास तौर पर इसमें चीफ जस्टिस साकिब निसार का नाम आता है, उन्होंने किस तरह इस्टेब्लिशमेंट का टूल होते हुए, इस्टेब्लिशमेंट का टूल बनकर बिल्कुल जो है वो अदालती फ़ैसले दिए, अदालती फ़ैसलों को फिर इम्प्लीमेंट किया गया। नवाज शरीफ को जिस तरीके से नाअहल करार दिया गया, हुकूमत ख़त्म की गई, हुकूमत से मुराद के नवाज शरीफ को एक्सक्लूड किया गया, बाद में नाअहल करार दिया गया। और 2018 में अदलिया ने अपनी आंखों से जिस तरह के ये इंतखाबात देखे, जिस तरह ये RTS बैठा, ये सब कुछ हमारे सामने। अप्रैल 2022 की बात करें तो तहरीक अदम एतमाद
جب آئی عمران خان کے خلاف، تو اس کے بعد جس طریقے سے عدلیہ نے وہ انڈورس کیا ایک لحاظ سے اس طریقے عدم اعتماد کو، وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ یعنی کبھی بھی یا تو پہلے پاکستان میں عدلیہ اپنے دم پر کبھی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے آئی نہیں، مد مقابل آئی نہیں۔ اگر کبھی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے عدلیہ آئی بھی ہے تو اس کا کچھ عرصے بعد جیت اسی دھڑے کی ہوئی ہے جس کی سپورٹ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہو۔ ایک جو پاکستانی پرائم منسٹر نواز شریف کا دوسرے دور حکومت میں 97 میں اس وقت کے چیف جسٹس سجاد علی شاہ سے بہت سے معاملات پر اختلاف پیدا ہو گیا تھا، اور پھر یہ واضح نظر آ رہا تھا کہ ان میں سے ایک نہ ایک کو قربان ہونا پڑے گا، یا چیف جسٹس سجاد علی شاہ جائیں گے اور ان کی سپورٹ تب فاروق الغاری کر رہے تھے، یا پھر پرائم منسٹر نواز شریف اڑیں گے۔ آپ چیف جسٹس سجاد علی شاہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ، اس وقت کے آرمی چیف جہانگیر کرامت کو لیٹر لکھتے ہیں کہ ان کی مدد کی جائے، لیکن جہانگیر کرامت یہ لیٹر انٹرٹین نہیں کرتے، بلکہ اس لیٹر کو منسٹری آف ڈیفنس میں بھیج دیتے ہیں۔ یعنی اسٹیبلشمنٹ نے یہ واضح کیا کہ ہماری سائیڈ لائن ہم چیف جسٹس آف پاکستان سجاد علی شاہ کے ساتھ نہیں ہے۔ تو پھر وہ دیکھا ہم نے کہ سجاد علی شاہ کو استعفیٰ دینا پڑا، ان کو ہٹا دیا، ان کے اپنے بردر ججز نہیں۔ یعنی یہ مثالیں دینے کا مطلب یہ کہ پاکستان میں عدلیہ کبھی بھی اپنے دم پر اس نے اپنے رائٹس لینے کے لیے، اختیارات لینے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کو شکست نہیں دی، اسٹیبلشمنٹ کو پر حاوی نہیں ہوئی۔ اگر کبھی ایسا ہوا بھی ہے تو اس میں اسٹیبلشمنٹ کی مدد شامل تھی، جس طرح افتخار چودھری کی مثال ہم نے دی۔ اب جو یہ کرنٹ کرائسس ہے، جو یہ ابھی بحران چل رہا ہے، یہ اتنا مختلف کیوں ہے؟ کیوں ہم نے کہا کہ یہ بحران پچھلے تمام بحرانوں سے مختلف ہے؟ وہ اس لیے مختلف دکھائی دے رہا ہے کہ اس میں جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے قاضی فائز عیسیٰ، یہ ایگزیکٹو یعنی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ، یہ ہمیں ایک پیج پر نظر آ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کو ٹف ٹائم دینا ہو، جس طرح جنوری الیکشن سے پہلے پی ٹی آئی سے اس کا انتخابی نشان چھین لیا گیا، ایسے معاملات ہوں۔ ابھی چند دن پہلے جس طریقے سے اسپیشل سیٹس کا جو فیصلہ آیا، اس میں قاضی فائز عیسیٰ کہاں کھڑے تھے اور باقی 8 ججز کہاں کھڑے تھے جسٹس منصور کی قیادت میں۔ تو یہ ایسا ہونے جا رہا ہے پاکستان میں فرسٹ ٹائم کہ جو چیف جسٹس ہے وہ ایگزیکٹو اور اسٹیبلشمنٹ یعنی مقتدرہ یہ ایک پیج پر ہیں، اور جو نیچے سپریم کورٹ کے ججز کی اکثریت ہے وہ ایک اور دوسرے پیج پر ہیں۔ تو یہ اس لیے بہت انٹرسٹنگ صورتحال پیدا ہو گئی ہے جو اس سے پہلے پاکستان میں نہیں ہوئی تھی۔ نہ ہمارے سامنے اس طرح کی کوئی پریسیڈنٹ ہے، نہ نظیر ہے کہ پاکستان میں کبھی اس طرح ہوا ہو کہ چیف جسٹس، اسٹیبلشمنٹ اور حکومت یہ ایک پیج پر ہو، لیکن جو سپریم کورٹ کے ججز کی اکثریت ہے وہ اس لائن کو ٹو نہ کر رہے ہوں، جس طرح ابھی 8 ججز اس لائن کو ٹو نہیں کر رہے۔ تو یہ ایسا دکھائی دے رہا ہے کہ پاکستان میں جیسے اب کوئی نئی ہسٹری بنے گی، کچھ ایسا جنم لے گا جو اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا، کیونکہ جو عدلیہ کا ادارہ ہے، جو پاکستان کی ٹاپ ججز ہیں، سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، یہ پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل کے ساتھ ساتھ سوشل تبدیلیاں بھی آ رہی ہیں۔ جیسے پاکستان کے اندر پچھلے 20-25 سال سے جس طریقے سے ایک مڈل کلاس نے جنم لیا، یہ مڈل کلاس وہ کہ جو پرائیویٹ سیکٹرز میں جاب کرتی ہے، یونیورسٹیز میں جاب کرتی ہے، پرائیویٹ بینکنگ سیکٹر میں جاب کرتی ہے، آئی ٹی سیکٹر میں کام کرتی ہے، ٹیلی کام سیکٹر میں کام کرتی ہے، یا اس طرح کے کام کرتی ہے کہ جس میں اس کی اپنا جو برین ورک ہے وہ انوالو ہوتا ہے۔ یہ جو مڈل کلاس پاکستان میں آئی ہے، اس کی اسپائریشنز جو ہیں، یعنی اس کی جو ڈیزائرز ہیں، اس کی جہاں پولیٹیکل فلفلمنٹ پاکستان طریقہ انصاف میں ہوئی ہے کافی حد تک، اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو انسٹیٹیوشن کے اعتبار سے جو عدلیہ کا ادارہ ہے وہ بھی کافی زیادہ مڈل کلاس کی جو ایسپریشنز ہیں ان کو کیٹر کرنے میں کافی زیادہ اس کا عمل دخل ہوتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ عدلیہ ہمیں کافی زیادہ مضبوط نظر آتی ہے، کیونکہ اب اس عدلیہ کے پیچھے ہزاروں کی تعداد میں وکیل موجود ہیں، سول سوسائٹی بھی موجود ہے، میڈیا کے سیگمنٹس بھی موجود ہیں۔ اس وجہ سے یہ ججز ووکل ہوتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کچھ عرصے پہلے جس طرح 6 ججز نے صاف لیٹر لکھ کر ایجنسیوں کی مداخلت کی بات کی، اس کے بعد ابھی جس طرح یہ فیصلہ آیا ہے اسپیشل سیٹس پر 8 ججز نے بالکل اپنی ایک آزادانہ رائے دی ہے۔ تو اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ عدلیہ بھی ایز اے انسٹیٹیوشن اب اپنے آپ کو، اپنی آزادی کو انڈورس کرنے کی کوشش کر رہی ہے،
इस कोशिश में वो कामयाब होगी नहीं होगी, ये सारी बातें अभी हमें देखना होगा, क्योंकि पाकिस्तान में मिडिल क्लास मौजूद तो है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल बिहेवियर है वो काफ़ी ज़्यादा फ्यूडल है। अभी भी यहाँ जो फ्यूडल टेंडेंसीज़ हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर, मोरसी सियासत की सूरत में, ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स की सूरत में, थाने कचहरी की सूरत में, ज़ाहिर बात है वो फ्यूडल पॉलिटिक्स के ही तहत है। तो हमें देखना पड़ेगा कि अदलिया क्या अपनी आज़ादी ले पाएगी या नहीं ले पाएगी। तो ये एक दिलचस्प सूरत हाल है। जिस तरह वो चाइनीज़ की एक कहावत है कि वी आर लिविंग इन इंटरेस्टिंग टाइम्स, तो हम बिल्कुल दिलचस्प वक्त में रह रहे हैं जब हमारे सामने वो कुछ हो रहा है जो इससे पहले पाकिस्तान में कभी नहीं हुआ था। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीलॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए रीड थिंग विद उमर जावेद। शुक्रिया।